बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर तारिक नियाज़ी और आज मेरा टॉपिक है नॉइस, शोर। नॉइस के हमारी सेहत पर क्या बुरे असरात हैं। अक्सर ये समझा जाता है कि शायद शोर या नॉइस के हमारी सेहत पर कोई ख़ास बुरे असरात नहीं हैं, या कुछ लोगों का ख्याल है कि सिर्फ़ ये जो शोर है या बुलंद आवाज़ जो है ये सिर्फ़ हमारी समात को मुतासर करती है। लेकिन ये शोर, बुलंद आवाज़, नॉइस ना सिर्फ हमारी समात को मुतासर करता है बल्कि हमारी अमूमी सेहत पर और हमारे बाकी जो जिस्म के निज़ाम हैं उनको भी बुरी तरह मुतासर करता है। पहले तो नॉइस है क्या, इसकी तारीफ़ क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या है। नॉइस कहते हैं रॉन्ग वॉइस एट रॉन्ग प्लेस एट रॉन्ग टाइम, यानी एक गलत आवाज़ जो गलत वक्त पर हो और गलत मकाम पर हो। दूसरे लफ्ज़ों में अनप्लेजेंट वॉइस यानी नाखुशगवार वॉइस या अनडिज़ायरेबल या अनवांटेड या अनजस्टिफाइड, जिसकी ज़रूरत नहीं हो, ऐसी आवाज़। अब इस नॉइस के सोर्सेस कौन से हैं? अगर हम गिनना शुरू कर दें तो मेरे ख्याल में पूरा एक दिन लग जाएगा। लेकिन अगर हम ब्रॉडली देखें कि कौन कौन से सोर्सेज हैं, तो डोमेस्टिक सोर्सेज होते हैं नॉइस के, फिर ऑटोमोबाइल्स हैं, फिर हमारे एरोप्लेन्स, फिर हमारी इंडस्ट्री या मशीनरी या फैक्ट्रीज़ वगैरह, ये सारी चीज़ें, जनरेटर वगैरह, ट्यूबवेल वगैरह, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। डोमेस्टिक नॉइस में हमारे घरों में रेडियो का बुलंद आवाज़ में होना, टेलीविज़न का बुलंद आवाज़ में होना, टेप रिकॉर्डर का होना, ये सब डोमेस्टिक नॉइस में आ जाता है। फिर आ जाता है ऑटोमोबाइल नॉइस। मेरे ख्याल में जो इस वक्त नॉइस है और जो नॉइस के या शोर के बुरे असरात हैं, उनमें सबसे ज़्यादा हिस्सा, सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन ये ऑटोमोबाइल के शोर की है। ये गाड़ियों का शोर, वैगनों का, ट्रकों का, बसों का, कारों का, मोटरसाइकिलों का। आप लारी अड्डे पे चले जाएं, आपको कान पड़ी आवाज़ नहीं सुनाई देगी। तो हर तरफ बेहंगम आवाज़ें होंगी, म्यूज़िक लगा हुआ होगा, हॉर्न बज रहे होंगे, कोई ज़रूरत नहीं होगी। बल्कि बाज़-औक़ात गाड़ी 1 किलोमीटर दूर होती है लारी अड्डे से और वो हॉर्न देना शुरू कर देती है। तो ये सारी चीज़ें हमारे जो इतने भी हम जो शोर के नुकसानात होते हैं, इसमें ये ऑटोमोबाइल बहुत ज़्यादा रोल प्ले कर रहे हैं। हम लोग खुद गाड़ी पे जा रहे हो, अपने किसी कुलीग को देखें, जानने वाले देखें उनको, तो हम हॉर्न दे देते हैं, सिर्फ ये बताने के लिए कि मैंने आपको देखा था, आप उधर जा रहे थे। हम किसी दुकान पे जाएं, रेडी वाले के पे जाएं, किसी को मुतवज्जे करना हो तो हॉर्न बजाना शुरू कर देते हैं। बच्चे मोटरसाइकिलों को साइलेंसर निकाल कर उनको चला रहे होते हैं। किसी महज़्ज़ब मुल्क में आप रोड्स पे गाड़ी चलते देखें, कहीं पे आपको हॉर्न की आवाज़ नहीं सुनाई देगी, और जब हॉर्न बजेगा तो तमाम लोग देखेंगे कि वाकई कोई इमरजेंसी थी या वाकई इंडिकेटेड था हॉर्न, तो तब हॉर्न बजाया गया, अदरवाइज फ़ाइन हो जाता है। इस तरह पूरे दुनिया में देखें, लोग जब अपना घर बनाते हैं, जो रेजिडेंस होती है वो एयरपोर्ट, लारी अड्डे और रेलवे स्टेशन से फासले पे दूर बनाते हैं। हमारी हाउसिंग सोसाइटी जब इश्तिहार देती हैं तो उसमें प्लस पॉइंट होता है और कहा जाता है कि जी लारी अड्डे के नज़दीक है, ये एयरपोर्ट के नज़दीक है, ये रेलवे स्टेशन के नज़दीक है। यानी हम शोर को कोई पब्लिक हेल्थ प्रॉब्लम समझते ही नहीं हैं। यानी कभी हमने ये गौर ही नहीं किया कि ये इतना बड़ा पब्लिक हेल्थ इशू है। अब इसके हमारी सेहत पर कौन से असरात होते हैं? एक तो हमारी समात पर असरात होते हैं। समात में ये होता है कि ऑडिटरी फटीग हो जाती है। आप जब शोर सुनते हैं ना तो आप थक जाते हैं, आप मज़ीद कोई बात, कोई चीज़ सुनना नहीं चाहते। दूसरा, आपकी समात कमज़ोर होना शुरू हो जाती है, आहिस्ता आहिस्ता आप ऊंचा सुनना शुरू कर देते हैं। और एक स्टेज आती है कि जो लोग फैक्ट्रियों में काम करते हैं जहाँ हर वक्त शोर होता है, या जो लोग लारी अड्डों पे काम करते हैं जहाँ हर वक्त शोर होता है, तो अल्टीमेटली उनकी समात बहुत कमज़ोर हो जाती है और उनको बहरेपन का शिकार हो जाते हैं।
اس کے علاوہ جو ہمارے جسم پر اس کے اثرات ہوتے ہیں وہ یہ ہیں کہ ہمارے دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے، بلڈ پریشر انکریز ہو جاتا ہے، ہماری کام کرنے کی صلاحیت کم ہو جاتی ہے، ہماری سلیپ ڈسٹربنس ہو جاتی ہے، ٹینشن ہو جاتی ہے، انگزائٹی ہو جاتی ہے، بے چینی ہو جاتی ہے، اریٹیبلٹی ہو جاتی ہے اور تھکاوٹ ہو جاتی ہے۔ آپ جب پہاڑی علاقوں میں جاتے ہیں جہاں ہر طرف خاموشی خاموشی ہو جاتی ہے تو آپ کا موڈ ایلیویٹڈ ہوتا ہے، آپ آدھ گھنٹے کے لیے روڈ پہ نکلتے ہیں اور جب آپ واپس آتے ہیں تو آپ تھکے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو یہ ساری چینجز، یہ سارے اثرات شور کی وجہ سے ہمارے جسم پر ہوتے ہیں۔ اب شور کے اثرات کو قابو کیسے کیا جائے، ان کو کم کیسے کیا جائے؟ جب بھی کوئی اس قسم کا ایشو ہو، کوئی پبلک ہیلتھ ایشو ہو، تو اس کو ختم کرنے کے لیے یا کنٹرول کرنے کے لیے دو تین ہی طریقے ہوتے ہیں۔ ایک ہوتی ہے لیجسلیشن۔ ہمارے ملک میں لیجسلیشن کا جہاں تک تعلق ہے تو میرے خیال میں بہت سارے ایشوز پہ قانون موجود ہے، لیکن ہمارا قانون کتابوں تک اور کاغذوں تک محدود ہوتا ہے۔ اب آپ دیکھیں پبلک پلیسز پہ سگریٹ نوشی قانوناً جرم ہے، لیکن سگریٹ نوشی اسی طرح ہو رہی ہوتی ہے، شراب نوشی پر پابندی ہے اسی طرح ہو رہی ہوتی ہے، سیٹ بیلٹ باندھنا اور ہیلمٹ پہننا ضروری ہے، کتنے لوگ سیٹ بیلٹ باندھتے ہیں، کتنے لوگ ہیلمٹ استعمال کرتے ہیں؟ تو ہمارے جیسے معاشروں میں جنرل ضیاء الحق نے، مرحوم نے، جو کہ ایک فوجی ڈکٹیٹر تھے، بعض اوقات فوجی ڈکٹیٹر بھی کوئی اچھی بات کہہ جاتے ہیں، تو انہوں نے کہا تھا کہ جب بھی میں قانون کو سخت کرتا ہوں رشوت کا ریٹ بڑھ جاتا ہے۔ ہم لیجسلیشن کریں گے تو شاید شور پہ تو قابو نہ پایا جا سکے، لیکن رشوت کے ریٹ بڑھ جائیں گے۔ دوسرا طریقہ ہوتا ہے ایجوکیشن، لوگوں کو ایجوکیٹ کریں، کمیونٹی کو ایجوکیٹ کریں، سوسائٹی کو ایجوکیٹ کریں، اپنے جوانوں کو ایجوکیٹ کریں، بچوں کو۔ ہمارے وقت اسکولوں میں، کالجوں میں ہفتے میں ایک پیریڈ ہوتا تھا بزم ادب کا، اسی طرح اگر ایک پیریڈ ہو تمام اسکولوں اور کالجوں میں جس میں بچوں کو، اسٹوڈنٹس کو ان تمام پبلک ہیلتھ پرابلم کے بارے میں بچایا جائے، ماحول کو صاف رکھنے کے بارے میں بتایا جائے، جتنے نقصان دہ چیزیں ہیں ان کے بارے میں بتایا جائے، ٹریفک رولز کے بارے میں بتایا جائے، شور کے نقصانات کے بارے میں بتایا جائے، تو میرے خیال میں یہ بہت فائدہ مند ہوگا۔ اس کے بعد ہم خود، میں، آپ اپنے طور پہ سوچیں کہ ہم کیا رول پلے کر سکتے ہیں شور کو کم کرنے میں۔ کم از کم ہم عہد کریں کہ آئندہ ہم غیر ضروری طور پر ہارن نہیں بجائیں گے، ہم اپنے ٹیلی ویژن کی آواز سلو رکھیں گے، ہم اپنے ریڈیو کی آواز سلو رکھیں گے۔ اس طریقے سے ہم لوگوں کو ایجوکیٹ کریں، تمام کمیونٹی پارٹیسپیٹ کرے تو اس مسئلے پر بھی کسی حد تک قابو پایا جا سکتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ خدا حافظ۔